अस्सलाम वालेकुम। एक ख़बर तो इंतहाई दुख वाली है जो ऑस्ट्रेलिया में दहशत गर्दी हुई। उसमें जो दहशत गर्द एक पकड़ा गया नवीद नाम का, उसको मुसलमानों के साथ और पाकिस्तान के साथ जोड़ने की कोशिश की जा रही है। और जिसने उस दहशत गर्द को एक पकड़ा, एक दहशत गर्द को खुद ज़ख्मी भी हुआ, वो भी एक मुसलमान है, अहमद। उसकी पूरी दुनिया में सताइश हो रही है, इससे बात करेंगे। और आज कोहाट में एक जलसा हुआ PTI का, जिसमें KPK के वज़ीर आला जो सुहेल आफरीदी हैं, उन्होंने और बाकी लोगों ने बड़ी सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की। लेकिन इस पर बहुत तनकीद भी हो रही है। हमारे जावेद चौधरी साहब ने बड़ी सख्त तनकीद की है इसके ऊपर, और बड़े तंज़िया अंदाज में उन्होंने ये भी कहा है कि ये कौन सी आज़ादी चाहते हैं। ऐसे बात करेंगे, लेकिन ये बाद में हम बात करेंगे। पहले हम ऑस्ट्रेलिया वाली बात करते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा खौफनाक वाक़या हुआ है जिसके बाद एक बात तो साबित होती है कि दहशत गर्दी सिर्फ बलूचिस्तान, पाकिस्तान, KPK, पंजाब या पाकिस्तानी इलाकों में ही नहीं होती, वो कहीं भी हो सकती है। अमेरिका में भी ऐसे वाक़यात हो चुके हैं, कनाडा में भी हुए हैं, और न्यूजीलैंड में भी हुए हैं, और अब ऑस्ट्रेलिया में हुआ है, जहाँ पे यहूदियों का एक काफ़ी बड़ा ग्रुप जो था वहाँ पे बीच के ऊपर इंजॉयमेंट के लिए वहाँ इकट्ठे थे, और वहाँ पे दो दहशत गर्द आए और उन्होंने अंधाधुंध फायरिंग की, जिससे अब तक पता ये चला है कि 12 के करीब लोग मारे जा चुके हैं और कोई 2 दर्जन से ज़ायद जो हैं वो शदीद ज़ख्मी हैं। अच्छा, अब इसमें एक जो दहशत गर्द जिसका नाम नवीद अकरम बताया जा रहा है, उसकी तस्वीरें, उसकी बाकी चीज़ें और सब कुछ जुड़ा जा रहा है पाकिस्तान के साथ। ये बड़ा आसान हो गया है कि जहाँ भी कहीं दहशत गर्दी होती है उसको पाकिस्तान के साथ जोड़ दें, और फिर जो इंटरनेशनल मीडिया है और बाकी दाएँ बाएँ से वो ये कहना शुरू कर देते हैं जी कि जहाँ भी दहशत गर्दी होती है उसके ताने बाने पाकिस्तान में मिलते हैं। अभी एक मूवी इंडिया की जो मैंने कल ही देखी है, धुरंधर, उसमें भी आप देखें तो उसके अंदर ISI को और जो कराची के पठान थे, रहमान, डकैत और उज़ैर तो आज ही मैंने सुना है कि रिहा भी हो गया है, और उनको सामने रख के बताया गया है कि दहशत गर्दी सारी जितनी इंडिया में होती है वो पाकिस्तान से ही होती है। हालांकि जो पाकिस्तान में दहशत गर्दी होती है वो इंडिया करवाता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। बलूचिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में जितनी भी दहशत गर्दी हुई है उसके ताने बाने हमेशा इंडिया से जाके मिलते रहे। बहरहाल ये इल्ज़ामात तो 1947 से एक दूसरे के ऊपर लगाए जा रहे हैं, लेकिन जहाँ भी लोग मरें, जब मासूम लोग मरें, खा वो यहूदी हों, वो ईसाई हों, मुसलमान हों, हिंदू हों, सिख हों, कोई भी हो, जब आम शहरी मारे जाते हैं तो उसकी बहुत तकलीफ़ होती है, क्योंकि उनका कोई कसूर नहीं होता, ना वो पॉलिसी मेकर होते हैं, ना वो किसी ऐसे उनका कोई रोल होता है। लेकिन बदकिस्मती से जब भी मारे जाते हैं वो आम शहरी मारे जाते हैं, कहीं भी हो। वो ये बड़ी एक अफसोसनाक सूरत हाल है। और ये दहशत गर्दों की जो पॉलिसी है कि इस तरीके से शायद दहशत बहुत ज़्यादा डाली जा सकती है, उनकी अपनी पॉलिसी होगी, लेकिन क्या किसी एक इंसान की जान लेकर वो जो दहशत गर्द गोली चलाता है या जो चलवाता है, क्या ख़ुद उससे नींद आती है? कभी मेरा नहीं ख्याल कि उसको नींद आती होगी। खैर, इसमें बहुत अफसोस है, लेकिन ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट को और बाकी जो तहकीकात करने वाले इदारे हैं उनको ये ज़रूर देखना होगा कि एक तरफ अगर एक दहशत गर्द वो मुसलमान है नवीद, तो दूसरी तरफ ये भी देखें कि जिसने अपनी जान हथेली पर रख कर, उसकी वीडियो इस वक्त पूरी दुनिया में वायरल है कि उसने एक दहशत गर्द को पकड़ा, उससे गन छीनी, वो ज़ख्मी भी हुआ, अभी हॉस्पिटल में, अल्लाह उसको ज़िंदगी दे, तो वो भी एक मुसलमान ही था। दाएँ बाएँ बहुत सारे गोरे थे, यहूदी थे, क्रिश्चन थे, लेकिन किसी को ये हिम्मत नहीं हुई, और ये हिम्मत भी बाल एक मुसलमान को ही हुई है। तो ये दोनों रुख जहन में रख के आपने चलना होगा, क्योंकि मुसलमान एक बहुत बड़ी तादाद है दुनिया में, और मुसलमानों की अक्सरियत है वो अमन पसंद है। अब हम आते हैं कोहाट के जलसे की तरफ। मैंने कुछ झलकियाँ देखी हैं जिसमें सुहेल आफरीदी बिल्कुल वही ज़बान इस्तेमाल करने लग गए हैं जो अली अमीन गंडापुर इस्तेमाल करता था कि हम D चौक की तरफ जाएंगे, कफन पहन के जाएंगे, या तो कफन में हमारी लाशें आएंगी या फिर हम आज़ादी लेके आएंगे। आज़ादी तो है, आप आज़ाद मुल्क में रह रहे हैं। अलबत्ता आप ये कह सकते हैं कि जो कुछ KPK में हो रहा है गवर्नमेंट के साथ या अवाम के साथ या PTI के लोगों के साथ ख़ास तौर पर, उससे जान छुड़ाएंगे। साथ पहले ये बड़कें वो भी मारते थे अली अमीन गंडापुर, लेकिन अक्सर फिर D चौक में पहुँच कर ख़ुद वो गायब हो जाते थे, और आपको माने या ना माने लेकिन वहाँ पे हलाकतें तो हुई हैं, और वो मरने वाले भी आम लोग ही थे। कोई उनमें से अली अमीन गंडापुर या कोई MNA या कम्युनिस्टर, सबको अल्लाह ज़िंदगी दे और हालात पाकिस्तान के ऐसे हों कि सब वहाँ पे भाई बन के रहें, कोई KPK, बलूचिस्तान, पठान, पंजाबी, सिंधी बन के ना रहे। लेकिन अफसोस के हालात इस नहज पे जा चुके हैं कि अब ये नफ़रत जो है वो बढ़ती चली जा रही है। शायद इस मुल्क को चलाने वालों ने सोचा होगा कि DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा के और एक धमकी अमेज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा के, और तुम होते कौन हो, एक ज़हनी मरीज़,
یہ کیا ہے کہ شاید ان کو پریشرائز کر لیا جائے گا، لیکن میں رؤف کلاسا کی اس بات سے بہت حد تک اتفاق کرتا ہوں کہ عمران خان کو سمجھ آ گئی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو غصہ کہاں سے دلوانا ہے، اور وہی ہوا، غصہ دلوایا گیا، اور اس کا فائدہ جو ہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو نہیں بلکہ پی ٹی آئی کو ہوا ہے، عمران خان کو ہوا ہے، یا پاکستان کے وہ جو عام لوگ ہیں وہ یہ سوچنے پہ لگ گئے ہیں کہ بھائی فوجیوں کا کوئی کام نہیں ہوتا کہ وہ وردیاں پہن کر کسی کو ذہنی مریض کہیں، کسی کو دھمکیاں لگائیں، اور تمہاری ملاقاتیں بند کروا دی جائیں گی، تمہیں وہ کسی سے ملنے نہیں دیا جائے گا۔ تو یہ چیزیں اب کھل کے سامنے آ گئی ہیں۔ پہلے جو لوگ عام بات کرتے تھے ڈھکے چھپے لفظوں میں، اب وہ کھلا کہنے لگ گئے ہیں۔ ایون میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ اینکر، وہ صحافی بھی، جیسے اب سارا عالم کہہ لیں یا کچھ اور، تو وہ بھی اب کہنے لگ گئے ہیں کہ یہ زیادتی ہے، کہ بہنوں کی ملاقات نہ کرنے دینا یا ایک قیدی ہے تو اس کی ملاقات نہ کرنے دینا جو اس کا آئینی اور قانونی حق ہے۔ تو یہ پریس کانفرنس واقعی لگتا یہ ہے کہ ان کے گلے پڑتی جا رہی ہے، لیکن اس کا فائدہ پی ٹی آئی کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ نواز شریف اور پیپلز پارٹی کو بھی ہو رہا ہے، کیونکہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ کے پی کے اندر بھی گورنمنٹ ختم کی جائے، گورنر رائے لگایا جائے، اور عمران خان کا پتہ خاص طور پر ہمیشہ کے لیے کاٹ دیا جائے، کیونکہ اگر عمران خان رہتا ہے، اللہ اس کو زندگی دے، میں تو کسی کے بارے میں بھی یہ نہیں کہتا اللہ نواز شریف زرداری سب کو لمبی زندگی دے، لیکن ایک حد ہوتی ہے نا، ایک لمٹ ہوتی ہے، مرنا تو ہے صاحب نے۔ لیکن اگر عمران خان زندہ رہتے ہیں اور وہ باہر آتے ہیں اور وہ الیکشن لڑتے ہیں تو یہ کوئی مانے یا نہ مانے، اس وقت مقبولیت جو ہے عوام کے اندر وہ صرف عمران خان کی ہے۔ اس لیے جو ذہنی مریض کہہ رہے ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ آج بھی جو کوارڈ کا جلسہ ہوا ہے اس میں ہزاروں لوگ تھے اور 3-4 کروڑ لوگوں کا صوبہ ہے، کیا وہ سارے ذہنی مریض ہیں؟ اور پھر صرف کے پی کے میں عمران خان کا ووٹ نہیں ہے، پی ٹی آئی کا ووٹ نہیں ہے، پورے پاکستان میں، پنجاب کے اندر، سندھ کے اندر، کشمیر، گلگت بلتستان، ہر جگہ اس کا ووٹ موجود ہے۔ تو اگر آپ اس کو ذہنی مریض کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے وہ جو کروڑوں ووٹر ہیں وہ بھی پھر آپ ان کو بھی ذہنی مریض سمجھ رہے ہیں۔ تو یہ چیز جو ہے یہ آپ کے خلاف جاتی ہے، کیونکہ اگر آئین ہے، آئین کے تحت ملک چلانا ہے تو پھر اس کا ایک ہی طریقہ ہے، وہ ہے عوامی رائے، اور وہ عوامی رائے کہاں سے ہوتی ہے؟ ہمیشہ انتخابات کے ذریعے ہوتی ہے۔ یہ بڑے سے بڑے ناقد عمران خان کے جو اس کے خلاف چلنے والے ہیں، جیسے جاوید چودھری ہیں یا منصور علی خان ہیں یا اور بہت سارے، وہ بھی مانتے ہیں کہ یہ جو الیکشن ہوئے تھے 2024 کے، اس میں جرلو پھیرا گیا ہے، 45 کو 47 سے تبدیل کیا گیا ہے، اور ایک جیت کو ہار میں تبدیل کر کے ہاروں کو اقتدار میں لایا گیا ہے۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، نہ کوئی شک ہے۔ لیکن چلیں، اگر اس کو کوئی فائدہ ہوتا تو پاکستان کو، عوام کو، تو اچھی بات تھی، لیکن اس کا نقصان ہو رہا ہے اور یہ نقصان بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ یہ سوچنا ہوگا کہ کب تک ہم اس طریقے سے لپیٹ کے کبھی نواز شریف کو غدار کہیں گے، کبھی آصف زرداری کو 10% بنائیں گے، کبھی ہم ولی خان اور اس کے خاندان کو غدار بولیں گے، کبھی الطاف حسین کو ہم انڈیا کے ایجنٹ قرار دیں گے، اور کبھی عمران خان کو ہم کہیں گے کہ اس کے انڈیا کے ساتھ رابطے ہیں۔ وہ بھی اب جا کے، جب وہ 3.5-4 سال تک پرائم منسٹر تھا تو اس وقت ہماری جو دنیا کی نمبر 1 ایجنسیاں ہیں، اس وقت تو ایسی کوئی رپورٹ نہیں تھی، اور آج جب اس کو 2 سال ہو گئے جیل کے اندر، اور جنرل فیض کے معاملے کے بعد، کیونکہ جنرل فیض کی کوئی اہمیت نہیں ہے، جنرل فیض کو اب سزائے موت بھی دے دیتے، پھانسی بھی لگا دیتے، تو اس کا عوامی رد عمل کو نہیں آنا تھا، کیونکہ پی ٹی آئی نے بھی کوئی ایسا خاص رد عمل نہیں دیا۔ لیکن اگر عمران خان کے ساتھ ایسا کچھ ہوتا ہے تو اس کا بڑا شدید رد عمل آ سکتا ہے۔ ہاں، یہ مانتے ہیں ہم لوگ کہ ہوتا کچھ نہیں ہے، بھٹو کو پھانسی لگا دیا گیا، بے نظیر بھٹو کا سر عام بم میں اڑا دیا گیا، محمد خان جنیجو کو جہاز سے اتار کے ٹیکسی پہ اٹھا کے گھر بھیج دیا گیا، نواز شریف کو عمر قید کی سزا دی گئی، جلا وطن کیا گیا، تو کیا ہوگا؟ عمران خان کے ساتھ بھی کچھ ہو گیا تو، لیکن ایک چیز ضرور ہوگی، اور وہ ہوگی وہ جو نفرت جو بڑھتی چلی جا رہی ہے ہمارے اداروں کے خلاف، وہ نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ یہ ادارے ہیں تو پاکستان ہے، پاکستان ہے تو ہم سب ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔